अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। और जिन लोगों ने भी ये मिरेकल स्टोरी सुन के अपना दुरूद शरीफ का जर्नी स्टार्ट किया, आई होप कि उन्होंने अपने इस जर्नी को कंटिन्यू किया होगा और वो अपनी ज़िंदगी में वो सारी रहमतें और बरकतें जो कि दुरूद शरीफ की वजह से आपकी ज़िंदगी में शामिल हो जाती हैं उसको खूब अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ है कि जितने भी मेरे इन वीडियोस को देखने वाले हैं, जितने दुरूद शरीफ पढ़ने वाले दुनिया में जहाँ कहीं भी हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला उनके लिए बेहतरीन से बेहतरीन रास्ते खोले और कामयाबियों और खुशियों की बारिशें कर दे उन पे इंशाल्लाह। आमीन सुम आमीन। आज सेकंड पार्ट है। एक सिस्टर जो है जिन्होंने ये वीडियोस देख के जो है अपना दुरूद शरीफ का जर्नी स्टार्ट किया, तो उन्होंने जो है वो अपने डिफरेंट एक्सपीरियंसेस शेयर किए। आपने अगर आज की वीडियो से ही देखना शुरू किया तो प्लीज़ आप इस वीडियो का जो है वो पार्ट 1 भी देख सकते हैं, तो उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि कैसे इन सिस्टर ने जो है वो अपना जर्नी स्टार्ट किया। अच्छा, ये सिस्टर कहती हैं कि वो दुआ जिसके लिए कि मैंने एक्चुअली दुरूद शरीफ स्टार्ट किया था वो तो अभी तक कबूल नहीं हुई, लेकिन क्या है कि दुरूद शरीफ पढ़ने से ज़िंदगी में अल्लाह सुब्हाना ताला ने इतनी और बरकतें दे दी हैं और इस तरह की चीज़ें अल्लाह ने मेरी ज़िंदगी में की हैं कि मैं एक वाज़ेह डिफरेंस फ़ील कर सकती हूँ। कि उसके बाद फिर मैं ये सोचती हूँ कि मेरा दुरूद शरीफ का जर्नी जो है वो चलता रहना चाहिए। ये शायद अल्लाह ताला जो है ना वो मेरे यकीन को रिवाइव करने के लिए, मेरे यकीन को ज़्यादा मजबूत करने के लिए जो है ना वो अल्लाह सुब्हाना ताला जो है वो दुआ को कबूल नहीं कर रहा, लेकिन और चीज़ों के अंदर जो कि बस मेरी दिल में ख्वाहिश आती है ना, अल्लाह सुब्हाना ताला उसको पूरा कर देता है। कभी कभी तो ऐसा भी होता है कि जो मेरी मेन दुआ जिसके लिए मैंने स्टार्ट किया था जो कि कबूल नहीं हुई अभी तक, मुझे उसका सोच के जो है मुझे बहुत डिप्रेशन भी होता है, मुझे एंग्जाइटी भी होती है और मुझे बहुत लो भी फील करती है। ऐसा मेरा दिल जो है ना अंदर से दुख सा जाता है। लेकिन स्टिल जैसे ही मैं दुरूद शरीफ पढ़ने लगती हूँ तो फिर ऐसा होता है कि मेरे आहिस्ता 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 जैसे ना मेरे दिल के अंदर सुकून आता जाता है और अल्लाह फिर से हिम्मत दे देता है, मैं फिर से खड़ी हो जाती हूँ। और ऐसा लगता है कि जैसे पेन किलर खाने से एकदम से आपको दर्द में आराम आ जाता है ना, बिल्कुल ऐसे ही होता है कि दुरूद शरीफ उस टाइम जो है ना वो मेरे उस दुख, उस परेशानी, उस एंग्जाइटी के लिए ना मदावा होता है और मुझे सुकून आ जाता है। फिर एक और चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि जो मेरा रिलेशनशिप है अपने हस्बैंड के साथ, मुझे लगता है कि उसके अंदर भी ना बेहतरी आई है। अच्छा, हर घर में आप पता है कि मियाँ बीवी होते हैं तो नोक झोंक होती रहती है। तो क्या था कि पहले कभी मेरा अगर अपने हस्बैंड के साथ जो है वो झगड़ा होता था या कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता था तो बात इतनी बढ़ जाती थी कि हमारा फ़ौरन झगड़ा होता था और कितने कितने दिन तक ना फिर हमारी बातचीत नहीं होती थी और एक अजीब सी ना स्ट्रेसफुल सी सिचुएशन रहती थी। लेकिन अभी ऐसा है कि जब से मैंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया है तो जैसे ही कभी वो लड़ाई झगड़े वाली सिचुएशन आती है या कुछ इस तरह, तो कुछ ऐसी हिकमत अल्लाह ताला दे देता है, मैं दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू करती हूँ और वो मसला जो है ना वो सिमट जाता है। वो बातचीत बंद होना और मसले का बिगड़ जाना और कितने कितने दिन तक जो बातचीत ना होने वाली जो सिचुएशन थी ना वो अब नहीं होती। अब जैसे ही झगड़ा होता है मैं फ़ौरन जो है ना वो दुरूद शरीफ पढ़ रही होती हूँ तो बात सिमट जाती है और हम फिर से जो है ना वो वापस से एक अच्छी सिचुएशन में आ जाते हैं। दुरूद शरीफ मुझे ऐसा लगता है कि जब से मैंने अपनी ज़िंदगी में शामिल किया है तो जैसे अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो है ना वो एक ट्रेनिंग सिस्टम, एक जीपीएस मेरे अंदर इंस्टॉल कर दिया। और मुझे ऐसा लगता है कि जो भी मेरी सिचुएशन हो रही होती है कुछ अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से एक गाइडेड जो है ना वो मेरे अंदर एक ट्रेनिंग चल रही होती है, एक गाइडेंस, एक ऐसी प्रोग्रामिंग चल रही होती है। जो भी सिचुएशन होती है जैसे जैसे होती है बस अल्लाह सुब्हाना ताला जो है ना वो उसका ख्याल कर लेते हैं। मैं जो हूँ मैं ससुराल के साथ ही रहती हूँ और आप सबको अंदाज़ा है कि अगर ज़्यादा फैमिली मेम्बर्स मिलके रहते हैं, चाहे वो दोस्त हों, इवन बहन भाइयों में झगड़ा हो जाता है, तो आप सोचें कि जब आप ससुराल में रहते हैं तो मामला जो है वो थोड़ा नाजुक होता है, आपको ज़्यादा ख्याल करना पड़ जाता है और साथ रहने में कोई ना कोई बात तो हो ही जाती है। लेकिन जब से मैंने दुरूद शरीफ बहुत ज़्यादा पढ़ना शुरू किया है, कुछ अल्लाह सुब्हाना ताला की ऐसी मेरे साथ मदद शामिल है कि जैसी भी सिचुएशन होती है उसमें जो हिकमत होती है ना, जो बेस्ट डिसीजन होता है मेरे लिए, बस मेरा रिएक्शन जो होता है ना अल्लाह सुब्हाना ताला वैसा कर देता है। अगर तो सिचुएशन के अंदर जो है वो मुझे जवाब देना चाहिए, मुझे रिएक्ट करना चाहिए, तो मुझे अल्लाह सुब्हाना ताला वो जवाब सिखा देते हैं और सिचुएशन उसके हिसाब से हैंडल हो जाती है, सिचुएशन बिगड़ नहीं पाती। लेकिन अगर सिचुएशन ऐसी है कि मुझे खामोश रहना चाहिए
تو پہلے سچویشن تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ کچھ ایسا کر دیتا ہے کہ میں جواب بھی نہیں دیتی، لیکن ایسا نہیں ہے کہ جواب دینے کے بعد میں اندر کڑتی رہتی ہوں یا مجھے ایسا محسوس ہوتا ہو کہ جی میں ڈپرائیو ہو گئی کسی چیز سے، کسی نے ظلم کر دیا۔ نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سچویشن کو ایسا ہینڈل کرتا ہے کہ بعد میں اس کو دیکھ کے میرے دل میں بڑا سکون ہوتا ہے کہ صحیح ہو گیا اور اچھا ہی ہوا کہ میں نے اس ٹائم پہ جواب نہیں دیا۔ لیکن یہ کمپیریزن میرے پاس موجود ہے کہ جب میں درود شریف نہیں پڑھتی تھی تو انہی لاس کے ساتھ رہنے میں یہ تھا کہ کبھی کبھی بہت سٹریسفل سچویشن ہو جاتی تھی، کچھ وہ مجھے کہتے تھے، کچھ میں آگے سے جواب دیتی تھی اور بات جو تھی نا وہ بگڑ جاتی تھی۔ لیکن اب الحمدللہ درود شریف پڑھنے سے میں دیکھتی ہوں کہ میری سچویشن اللہ سبحانہ تعالیٰ ہینڈل کرتے ہیں، تو اتنی حکمت سے وہ سچویشن ہینڈل ہوتی ہے کہ بعض اوقات میں خود حیران رہ جاتی ہوں کہ میں نے کیوں نہیں جواب دیا، لیکن میں پھر بھی مطمئن بھی ہوتی ہوں اور خوش بھی، اور مجھے اس کے بہت اچھے آؤٹ کمز بھی ملتے ہیں۔ درود شریف پڑھنے سے ایک اور چیز جو میں نے نوٹ کی وہ یہ تھی کہ میرا یقین بڑھ گیا، کیونکہ بہت ساری چیزیں بالکل جب سے میں نے بہت درود شریف پڑھنا شروع کیا تو ایسے ہوتی ہیں کہ میں نے مانگا بھی نہیں ہوتا، لیکن میری ایک ضرورت ہوتی ہے اور ضرورت آنے سے پہلے جو ہے وہ اس کا انتظام ہو جاتا ہے، یا کبھی میں ابھی سوچ ہی رہی ہوتی ہوں کہ یہ چیز ایسے چاہیے تو کہیں نہ کہیں سے اس کا بہترین انتظام ہو جاتا ہے۔ درود شریف جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ آپ کو جو ہے وہ آپ کی زندگی کو سنوارتا چلا جاتا ہے، آپ کے یقین کو بڑھاتا چلا جاتا ہے، اور ایسے لگتا ہے کہ درود شریف جو ہے نا وہ آپ کو اتنا چارج کر دیتا ہے کہ آپ ہر وقت اپنے اندر ایک سکون، ایک خوشی، ایک موٹیویشن والی فیلنگ جو ہے نا وہ رکھتے ہیں اور محسوس کرتے رہتے ہیں۔ کتنے لوگوں سے آپ نے یہ سنا ہوگا کہ جی میں تو ٹینشنیں سہ کے بس میں تو تھک گئی ہوں، بس میرا تو دماغ کام نہیں کرتا، بس اب مجھ سے کچھ نہیں ہوتا، اب اور کچھ نہیں ہوتا، یعنی اس طرح کے بہت سارے جملے جو ہیں وہ ہم سب کہتے بھی رہتے ہیں، اور کتنی دفعہ جو ہے وہ ہم نے سنے ہوئے بھی ہوتے ہیں کہ کسی مشکل میں ہم جب ایک سچویشن سے گزر رہے ہوتے ہیں تو بس لگتا ہے کہ اعصاب ٹوٹ رہے ہیں اور بس ہمت حوصلہ جواب دے گیا، آپ تھک چکے ہیں۔ لیکن درود شریف جب آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو جو میں نے نوٹ کیا کہ آپ اتنے پرسکون رہتے ہیں، آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنا موٹیویٹڈ رکھتا ہے کہ آپ کو جو چیزوں کی مشکل ہوتی ہے نا وہ فیل نہیں ہوتی، ایسے لگتا ہے کہ جیسے ہر کام جو ہے نا وہ آپ کے لیے بہت آسان ہو رہا ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے نا وہ آپ کو ایسی ایک فیلنگ دیتا ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے ساتھ نا ایک کچھ غیبی مدد ہے کہ آپ کے کام ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ ہم سب ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں نا کہ اپنا کام کس سے کرائیں، بس کچھ ایسی فیلنگ ہوتی ہے کہ جیسے ہی کوئی سی کام کے وقت آتا ہے، کہیں سے حوصلہ ملنے کی ضرورت ہوتی ہے، کہیں سے جو ہے وہ آپ کو ہوتا ہے کہ کہیں سے کوئی حکمت والی بات پتہ چلنی ہو، بس لگتا ہے کہ آپ کے ساتھ ایک ایسی مدد ہے کہ جہاں آپ کے دماغ کے اندر نا کنٹینیوس میسیجز آ رہے ہوتے ہیں جو آپ کو گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر سسٹر، اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے کہ آپ نے اپنی سٹوری جو ہے وہ ہمارے ساتھ شیئر کی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے پڑھے ہوئے میں مزید برکت دے، مزید آپ کو زیادہ درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ نے جس مقصد کے لیے جو ہے وہ درود شریف سٹارٹ کیا تھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو خوب بہترین اور بھلائیوں اور کامیابیوں کے ساتھ قبول فرمائے انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ آپ میں سے کوئی بھی جو ہے وہ اپنی میریکل سٹوری میرے ساتھ شیئر کرنا چاہیں تو آپ انسٹا کے اوپر میرے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اپنا خوب خیال رکھیں، خوب خوش رہیں، خوب مزے میں رہیں، اور خوب درود شریف پڑھیں۔ اب تو ویسے بھی رمضان کی آمد ہے، تو آپ یہ سوچیں کہ جب ہر چیز کا اجر بڑھ جائے گا تو درود شریف کا تو ویسے ہی اجر بہت زیادہ ہے، تو پھر وہ کتنا زیادہ بڑھ جائے گا۔ تو یہ بیسٹ ٹائم ہے کہ اگر آپ نے اپنا درود شریف کا جرنی سٹارٹ نہیں کیا تو اس کو سٹارٹ کر لیں، اور ملتے ہیں ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹل دین اللہ حافظ۔